अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे दिल्ली कॉलेज के क़याम के मकसद के बारे में। यानी कि हम पहले बात करेंगे दिल्ली कॉलेज की तारीफ़ के बारे में कि दिल्ली कॉलेज जो है वो क्यों क़ायम हुआ या इतना वो उर्दू अदब की तारीफ़ में अहम क्यों है। हम सभी जानते हैं कि उर्दू नस्र को फ़रोग़ देने में दो कॉलेज ने अहम किरदार अदा किया है, जिनमें एक है फोर्ट विलियम कॉलेज और दूसरा है दिल्ली कॉलेज। अगर लगभग देखा जाए तो उन दोनों का जो मकसद था वो कुछ मिलता जुलता ही है, और वो ये था कि जो जदीद तालीम है और जो कल्चर वगैरह है उससे एक दूसरे को वाकिफ़ करवाना। जब फोर्ट विलियम कॉलेज कायम हुआ 1800 में, तो उसका जो मकसद था वो ये था कि जो हिंदुस्तानी तहज़ीब और सक़ाफ़त है उससे वाकिफ़ करवाना था अंग्रेज़ों को। लेकिन जब दिल्ली कॉलेज का क़याम हुआ तो उसका मकसद ये था कि जो जदीद तालीम है, जैसे साइंस वगैरह है, मगरिबी जो तालीम है, अंग्रेज़ी की तालीम हिंदुस्तानियों को देना, ताकि वो उनके जो तर्ज़ ज़िंदगी है या वहाँ का जो माहौल है उससे वाकिफ़ हो सकें। तो चलिए आज की जो हमारी वीडियो है उसे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दिल्ली कॉलेज की तारीफ़ के बारे में। तो दिल्ली कॉलेज जो है उसको फोर्ट विलियम कॉलेज के बाद उर्दू नस्र की तारीख़ का दूसरा ज़ीना करार दिया जा सकता है। उन दोनों कॉलेजों के क़याम में अंग्रेज़ों का ही हाथ था। उन्होंने ही उन्हें कायम किया और उनके क़याम का मकसद भी तकरीबन एक ही था। बस फ़र्क ये था कि फोर्ट विलियम कॉलेज के ज़रिए अंग्रेज़ों को हिंदुस्तानी तालीम, यहाँ की बोलचाल, रस्म व रिवाज और हिंदुस्तानी तर्ज़ ज़िंदगी से वाकिफ़ कराना था, जबकि दिल्ली कॉलेज के क़याम का मकसद हिंदुस्तानी तलबा को अंग्रेज़ी तालीम से वाकिफ़ कराना था, ताकि हिंदुस्तानी तलबा अंग्रेज़ी और अंग्रेज़ों की तालीम, उनकी तर्ज़ ज़िंदगी, तर्ज़ मुआशरत और जदीद उलूम से वाकिफ़ हो सकें। दिल्ली कॉलेज 1825 में कायम हुआ, जिसके पहले प्रिंसिपल जे टेलर थे। ये कॉलेज फोर्ट विलियम कॉलेज के फ़ौरन ही बाद कायम हुआ था, मगर दिल्ली कॉलेज को फोर्ट विलियम कॉलेज के मुकाबले में ज़्यादा सजने और संवरने का मौका मिला। उसकी वाहिद वजह कॉलेज के क़याम के मकासद और बेहतर सोच थी। दिल्ली कॉलेज का नाम रखने का सबब यह है कि 1692 में कायम शुदा रिवायती तालीम के इदारे मदरसा गाज़ीउद्दीन 19वीं सदी के अव्वलैन में अंग्रेज़ी तालीम के अमल में लाने के लिए मुंतखब किया गया। दरअसल इस मदरसे को औरंगज़ेब के दरबारी मीर शहबाबुद्दीन गाज़ीउद्दीन ने कायम किया था, जो कि मुग़ल शहंशाह औरंगज़ेब के जनरल थे। यही वजह है कि उनके नाम पर मदरसा गाज़ीउद्दीन खान के नाम से हुआ, फिर उजड़ा, फिर आबाद हुआ कि सूरत में बाकी रहा। 1857 की जंग आज़ादी में ये कॉलेज बंद हो गया और उसके बाद 1864 में फिर खुला, लेकिन नासाज़गारी हालत के बाइस 1877 में उसे लाहौर कॉलेज में ज़म कर दिया गया। ये कॉलेज जो एक मदरसा की बुनियाद पर कायम हुआ, जो कभी ज़ाकिर हुसैन कॉलेज, एंग्लो अरबिक कॉलेज और दिल्ली कॉलेज के नाम से जाना जाता था। तक़सीम हिंद के बाद ये कॉलेज दिल्ली कॉलेज के नाम से शुरू हुआ और आज ज़ाकिर हुसैन कॉलेज के नाम से जाना जाता है, जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक अहम हिस्सा है। जब अंग्रेज़ों ने फोर्ट विलियम कॉलेज कायम करने के फ़िरंगी अफ़सरों को हिंदुस्तानी तहज़ीब और यहाँ की बोलचाल से जब आशना करा दिया, तब उन्होंने ये महसूस किया कि हिंदुस्तानियों को भी अपनी तहज़ीब और अपने कल्चर के साथ अपनी तालीम से जो है बहरमंद करें। दिल्ली कॉलेज का क़याम फ़िरंगियों ने अपने तवील उल मयार मकासद के हुसूल के लिए अमल में लाया था। हुसूल मतलब कि हासिल करने के लिए। तो बेसिकली उनका जो मकसद था, उनका बुनियादी मकसद ये था कि जब उन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज कायम करके हिंदुस्तान की जो तहज़ीब सक़ाफ़त है, यहाँ की जो बोलचाल है, उससे वाकिफ़ हो गए, तो अब उनका मकसद ये था कि हमको भी अपनी जो तालीम है उससे हिंदुस्तानियों को वाकिफ़ करना है, जिसकी वजह से दिल्ली कॉलेज का क़याम किया गया।
اس کے بعد ہم بات کریں گے دلی کالج کے قیام کا جو مقصد تھا وہ کیا تھا۔ تو اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا ہے کہ دلی کالج ہو یا پھر فورٹ ولیم کالج بڑے مقاصد کے حصول مطلب کہ حاصل کرنے کے لیے قائم کیے گئے تھے۔ چونکہ دلی کالج ہندوستانی طلبہ کو انگریزی تعلیم سے واقف کرانے کے لیے قائم کیا گیا تھا، اور فورٹ ولیم کالج انگریزی طلبہ کو ہندوستانی زبان سکھانے کے لیے قائم کیا گیا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ 3 ایسے مقاصد تھے جن کو لے کر کالج پر پوری توجہ دی جانے لگی۔ اس میں جو مقاصد تھے وہ یہ تھے۔ اس میں پہلا ہے علم و ادب کا احیاء اور انہیں ترقی دینا۔ دوسرا تھا ہندوستانی علماء کی حصول کی حوصلہ افزائی کرنا، یعنی کہ جو ہندوستانی علماء ہیں، نالجبل جو پرسن ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کرنا۔ اور تیسرا تھا علم و سائنس کو ہندوستان میں برطانوی مقبوضات کے باشندوں میں رائج کرنا اور انہیں فروغ دینا۔ یہ وہ اہم مقاصد تھے جن پر بڑی تندہی کے ساتھ عمل کیا گیا، جس کے نتیجے میں کالج کو کافی فروغ بھی ملا۔ 1825 میں 1,70,000 روپے نواب اعتماد الدولہ نے مدرسے کو عطا کیے، جس کی وجہ سے معاشی طور پر مدرسہ خوشحال ہو گیا، اور جس کے نتیجے میں کالج کے تمام ہی شعبوں میں تدریسی کام شروع ہو گئے، اور اس قدر پر اعتماد اور جو ہے وہ کارنامے انجام پذیر ہوا، اور اس کالج کی شہرت پورے ملک میں ہو گئی۔ دراصل نواب اعتماد الدولہ نے جو رقم مدرسے کو دی تھی یا جو عطا کی تھی، اس کا مقصد صرف اور صرف علوم مشرقیہ کو فروغ دینا تھا، مگر ایسے نہ ہوا، کیونکہ اس جانب انگریزوں نے بے توجہی برتی، بلکہ عموماً اس جانب کوئی توجہ دی ہی نہیں گئی، اور 1828 میں کالج میں الگ سے ایک انگریزی شعبہ قائم کر دیا گیا اور انگریزی تعلیم پر خاطر توجہ دی، جس کے بہتر نتائج بھی برآمد ہوئے۔ ساتھ ہی سنسکرت، عربی اور فارسی کے درجوں پر بھی توجہ دی گئی۔ دلی کالج پر کالی گھٹا اس وقت چھائی جبکہ 1857 کے ہنگامی حالات میں ملک کے حالات خراب ہوئے، بغاوت شروع ہو گئی۔ اسی آسنا میں میرٹھ کی فوج دلی میں داخل ہو گئی، جس کے نتیجے میں تمام انگریز حکام ادھر ادھر فرار ہونے لگے۔ اسی دوران کیا ہوا کہ دلی کالج کے پرنسپل ٹیلر صاحب باغیوں کے ہتھوں مار دیے گئے، اور نتیجتاً حالات اور خراب ہو گئے، اساتذہ منتشر ہو گئے اور کتابیں جلا دی گئیں۔ ان برے حالات کی منظرکشی جو ہے وہ مالک رام نے اس طرح کی ہے کہ وہ لکھتے ہیں کہ اس سورش سے کالج کو بہت نقصان ہوا۔ مدرسوں میں جو لوگ دیسی سپاہی کے چنگل سے بچ نکلے وہ تتر بتر ہو گئے، کتاب خانہ وقف تراج ہوا، جاہلوں نے کتابوں کو چیڑ پھاڑ کر ورق کر دیا، یہاں کا سامان توڑ پھوڑ کر اسے ہمیشہ کے لیے بیکار بنا دیا۔ آخر بنیادی باتوں کو سنجیدگی سے غور کریں تو بخوبی اندازہ ہوگا کہ ٹیلر نے کتنی جانفشانی کے ساتھ اسے کالج کی شکل دی تھی۔ امداد زمانہ کی دہائی دیجیے کہ یہ کالج 1877 میں ناسازگار حالات کے باعث یعنی کہ باوجود لاہور کالج میں ضم کر دیا گیا، اور تقسیم ہند کے بعد یہ پھر دلی کالج کے نام سے شروع ہوا، جو آج ذاکر حسین کالج کے نام سے جانا جاتا ہے۔ دلی کالج کا ایک مدرسے میں قائم ہونا، پھر اسے کالج کی شکل میں تبدیل کرنا، مشرقی علوم جو کہ نواب اعتماد الدولہ کی ترجیح تھی اسے نظر انداز کر کے انگریزی تعلیم کو اس طرح عام کرنا کہ مشرقی علوم کا فروغ نہ ہو سکے، ساتھ ہی مشرقی علوم کی کتابوں پر سرمایہ خرچ کرنا اور صرف سائنسی اور انگریزی ذریعے کو ہی رواج دینا، دراصل روایتی تعلیم کی جڑوں کو بری طرح کمزور کرنے کا سبب بنے، جو کالج کے زوال کا سبب بھی تھے۔ جب انگریزوں نے صرف اپنے مقاصد کو پیش نظر
رکھنا ہی ضروری سمجھا، تب رفتہ رفتہ معیار تعلیم کم ہوتا گیا، آخرکار طلبہ بھی کم ہو گئے۔ نتیجے کے طور پر دلی کالج جو بہت کم عرصے میں پورے ملک میں معروف ہو گیا تھا، وہ زوال آمادہ ہو گیا۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی جو یہ ہماری ویڈیو ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ تو چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت بہت شکریہ۔